किबला निगरान शुरा हाजी मोहम्मद इमरान अत्तारी दामद क़ादिमुल क़ुद्सिया, आप भी कुछ वक्त के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं। अल्लाह निगरान शुरा का आना मुबारक फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज जी आपको भी, जी मौजूद इस्लामी भाइयों को भी, तमाम मदनी चैनल के नाजरीन को, तमाम आशिक़ान रसूल को ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ। मरहबा। अल्लाह इस दिन की बरकतों से आपको और मुझको, हम सबको माला माल फरमाए। आमीन आमीन आमीन। 29 दिन में आज पहली दफ़ा सलाम में पहल मैंने कर ली है। अच्छा, हाँ जी, वरना जब भी निगरान शुरा आते हैं तो सलाम में जो है वो पहल फरमाते हैं। माशाअल्लाह, अल्लाह ज़िंदगी कलाम चल रहा था जी। हाँ जी, वरना फिर हो जाती है ऐसी बात है। आज भी कलाम इस चल पूरे रहा था, सलाम करो। जी क्या बात है। निगरान शुरा भी हमारे साथ हैं, आपकी कॉल भी हम ले रहे हैं इंशाअल्लाह। आपके कलाम तो मैसेजेस भी कुछ शामिल यूँ करें। होता है ना कि जी। पढ़ने वाला और सुनने वाले गोया के, अगर अल्लाह तौफीक दे बारगाह रिसालत में हाजिर हों, अल्लाह ऐसे में बंदा आकर तो हाजिरी की तरफ ही जाएगा। वाह वाह, मरहबा, माशाअल्लाह, अल्लाह बरकत अता फरमाए। क्या बात हुजूर, हम मुख्तलिफ उन्वानात पर जो है वो गुफ्तगू कर रहे हैं, डायमेंशंस पर बात जो है वो कर रहे हैं। एक जो उन्वान हमने लिया है उस पर हमने जो गुफ्तगू की है वो ये भी लिया है कि एक तो खुशियों के मौके पे अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा किया जाए, उसका जो है वो गफलत के अंदर अपने आप को जो है वो कोई भी मामला जो है वो ना किया जाए कि बंदा गफलत का शिकार होने पाए, गुनाहों भरे मामला से अपने आप को बचाए। आप देखिए कि असलाफ के, हमारे सहाबा किराम के जो अंदाज थे, उनको जब खुशी मिलती थी तो उनका अंदाज जो है वो क्या होता था। जैसा कि हज़रत सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आप जब इस्लाम कबूल किया आपने और बारगाह मुस्तफ़ा में हाजिर हो गए तो उस वक्त क्या हुआ कि तकबीर की फ़िज़ा से, अल्लाह अकबर की सदा से जो है वो सारी फ़िज़ा मक्का मुकर्रमा जो है वो गूंज उठा। और इस तरह के दीगर मकामात पर भी इस तरह की रिवायात जो है वो मिलती हैं कि मवाक़े हों, खुशी के हों, गमी के हों, और बिलखुसूस खुशी के हों। गमी में तो उमूमी तौर पर, परेशानी में तो लोग अल्लाह ताला को जो है वो याद कर ही लेते हैं, भूलते नहीं हैं। ऐसा होता है, गफलत तारी हो जाती है। इस पर कुछ रहनुमाई फरमाए कि खुशियां भी रहें और बंदा जो है वो जिंदगी में हंसता मुस्कुराता भी रहे और साथ साथ गफलत से, गुनाहों से अपने आप को बचाता और जिक्रुल्लाह में अपने आप को लगाता रखे। यकीनन मेरा ख्याल है आपसे पहले भी इस मौजू पर वो रज़ा भाई वगैरह इस तरह के डिस्कस करते गए और माशाल्लाह उसमें भी कि अच्छा इन्होंने मवाद डिलीवर किया है कि खुशियों में अपने रब को याद रखना और शुक्र की तरफ अपने आप को लाना, इसमें सब कुछ डिपेंड करता है सलमान भाई सोहबत पर। वाह जी। कि आपको सोहबत कैसे मिली हुई है। अगर सोहबत शाकिरीन की मिली है तो आप शुक्र वालों में शुक्र वालों का अंदाज इख्तियार करेंगे। जी। सोहबत गाफिलीन की मिली हुई है तो गाफिलों वाला डिपेंड ये करता है कि हमें सोहबत कैसे मिली है, हमें माहौल कैसा मिला है, सही, हमारी सोच और हमारा मिजाज किस तरफ जाता है, ये बहुत डिपेंड करता है घरों में। मैं आज की बात करूं आप जी, मतलब आज ये ईद के मौके की मैं बात करता हूँ। आज कई ऐसे होंगे जो अपने वालिदैन की कब्रों पर, रिश्तेदारों की कब्रों पर जाएंगे। जी, तो कई ऐसे होंगे जो अपने कज़न्स या खाला या फूफी इन सब से मिलने के लिए जाएंगे। तो ये जो जा रहे होते हैं ना, इनको शुरू से अपने वालिद साहब का ऐसा माहौल मिला हुआ होता है। सही, इनके वालिद साहब भी जाते थे तो ये जा रहे हैं, इनके वालिद साहब कब्रिस्तान जाते थे तो ये भी जा रहे हैं। जनरल बात कर रहा हूँ। तो घर का भी अगर माहौल मिलता है ना, तो अब घर में भी अगर इस तरह का माहौल शुक्रगुजारी का मिला हो, अब शुरू से अगर किसी ने बचपन से ही घर में देखा है कि हमारे घर में जब भी ईद आई है तो सबसे पहले डेग बजाए, गाने बजे हैं और ये एक अंदाज इख्तियार रहा है, तो जब वो बड़ा होता है और बड़ा होकर भी इससे हटकर कोई माहौल नहीं मिलता, तो वो यही समझता है कि यही खुशियां मनाने का तरीका है। जी, एक रूटीन सेट हो जाती है वो जिंदगी की। उसका वे ऑफ, उसका एक मतलब के मोड ऑफ सेलिब्रेशन जो है ना, वो सेट हो जाता है कि वो यही है। तो उसकी नस्लों में भी वही चल रहा होता है। तो सब डिपेंड यही करता है। अच्छा, कभी स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी आई थिंक कि इस तरह का कोई लेक्चर होता होगा, मैंने नहीं सुना,
ہر کلاس کو تو ہم پتہ ہی نہیں ہے، لیکن حالات بتاتے ہیں کہ شاید ایسا ہوتا نہیں ہوگا کہ سیلیبریشن کیسے منانی ہے، کیونکہ کروڑوں اسٹوڈنٹ تو کالج یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہیں، جی گھروں میں وہ ماحول اور اسکول اداروں میں جب تک وہ ماحول پیدا نہیں کیا جائے گا، میرا خیال ہے کہ ہمارا یہ موضوع چلتا ہی چلا آئے گا کہ خوشیوں میں آخر لوگ گناہ کیوں کرتے ہیں. مسئلہ ٹاپک یہی ہے نا، خوشی کے موقع پر لوگ گناہ کیوں کرتے ہیں. تو وہ ماحول ہی ایسا بنا ہوا ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ ابھی تو کافی بہتری آئی ہے اور انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. مایوسی نہیں ہے سلمان اتاری، واہ مایوسی نہیں ہے. آج ویسے مایوسی کیوں کہ مایوسی کی بات کریں بھی کیوں، کیونکہ جب ہم سمجھاتے ہیں نا تو لوگوں کو سمجھ میں آتا ہے. جی وذکر فإن ذکرى تنفع المؤمنین، سمجھاؤ ہیں جی جی مؤمنین. جی پڑھا جی تو سمجھاؤ کہ سمجھانا مسلمانوں کو فائدہ دیتا ہے. فائدہ دیتا ہے. جی اگر سمجھانے کا سلسلہ ہمارا رہے نا، آپ کو یاد ہوگا شاید ایک پروگرام میں نے آپ کو عرض کی تھی، ہمارا بھی ایک مائنڈ سیٹ ہے. میں آپ سب سے ڈسکس کر رہا ہوں، ہمارا بھی مائنڈ سیٹ ہے. ہم بھی بالکل گرم پتیلی پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم نے بھی سارا آج ہی سمجھانا ہے. موقع آج ملا ہے تو پھر نہیں، موقع آج نہیں ملا، ہمیں موقع آج ملا ہے. یہی میں کہہ رہا ہوں. نہیں تو ہم اصل میں یہ ہے ہائے ہائے، پہلے سے ایک واہ چلنا چاہیے، درست فرمایا، کیا بات ہے. کہ پہلے سے ہی چلنا چاہیے. درست فرمایا. ہمارا بھی عید کا ٹاپک آج ہی، ہم نے رمضان میں عید کے ٹاپک کو بہت ہی ایک ضمناً لیا ہوگا تو لیا ہوگا. ایسی بات آج مطلب لوگ کپڑے خرید کر آ گئے، اب پھر ہم بولے گے یہ کپڑے کیوں، لوگ چیزیں خرید کے آ گئے بولے اب یہ کیوں. اگرچہ موقع جب بھی ملے گناہ سے بچانے کا، بندے کو بچانا چاہیے، کیا بات. لیکن میں ایک اس کی بات کر رہا ہوں کہ یہ اوور آل ہمارا ایک یہ سیٹ بیک ہے کہ ہم بالکل جیسے کہ دسترخوان پر بیٹھ کر پھر ہم باتیں کریں گے کہ یہ کھاؤ نہیں، یہ نہیں کھاؤ نہیں، یہ پیو نہیں، یہ نہیں پیو. ایک مرتبہ امیر سننے کہ سر کسی دسترخوان پر بیٹھے ہوئے تھے تو کسی اسلامی بھائی نے ڈسکس شروع کر دی بوتل پر، کولڈ ڈرنک پر، اس پر. تو امیر سنت نے یہ فرمایا کہ یہ موقع نہیں ہے نا، یہ اب لگا ہوا ہے سارا، میزبان نے بھی لگا دیا سارا، آپ بول دو گے تو بیچارے کھائیں گے پئیں گے نہیں، میزبان کا سارا کھانا رہ جائے گا. تو مطلب ہر بات کا ایک وہ پہلے سے ایک تیاری ہوتی ہے، موقع محل ہوتا ہے. پریپریشن تو ہوتی. پریپریشن کہتے ہی ایڈوانس کو ہے. جی بالکل ٹھیک ہے، پریپریشن تو کہتے ہیں ایڈوانس کو ہے نا. جنگ کی تیاری تو امن کے دنوں میں ہوتی ہے نا، جنگ کے دنوں میں تو جنگ کی تیاری نہیں ہوتی. تو اگر آج ہم یہ اس بات کو غور کر لیں کہ آنے والی رمضان کیسے بنانی ہے اور آنے والا عید کیسے منانا ہے، ہم 11 مہینے پہلے تیار، ہم آج بات کر کے 11 مہینے کا ذہن بنا لیتے ہیں کہ ہم 11 مہینے پہلے سے تیاری کر رہے ہیں. کیونکہ بالکل اچھا اب سب کے سب بیٹھ کر سن رہے ہوں یہ بھی ضروری نہیں ہے. ایک طبقہ ہے جو اس وقت ہمیں دیکھ کر بیٹھے سو، ان کو کہیں جانا ہی نہیں ہوگا بیچاروں کو، ان کے پاس اتنے آنے والے نہیں ہوں گے، اتنے جانے والے نہیں ہوں گے. جن کے پاس آنے والے زیادہ ہوں گے وہ بھی ہمارے کو نہیں سن رہے ہوں گے، جو جانے والے زیادہ ہوں گے وہ بھی ہمیں نہیں سن رہے ہوں گے. ابھی بیچارے سن بھی وہی رہے ہوں گے زیادہ تر کہ جن کے نہ اس وقت آنے والا ہوا نہ کوئی جانے والا ہوا. تو یوں ایک نارمل لائف ہے، خوش ہیں یہ بھی، چلو موج لگی ہوئی ہے سب کی. تو یہاں پہ تھوڑا سا لیٹ آنا جانا ہوگا، کیونکہ ایسا تو نہیں ہے کل لوگ آئیں گے، بقرعید تو ہی نہیں کہ ہم اپنا جانور کل کاٹیں گے. آج کے دن ہی سب آنا جانا، سب آج کے دن، جس کے آنا ہے جس کے جانا ہے تقریباً آج کے دن ہی سارا ہو جاتا. نپٹ جاتا ہے. البتہ جو کچھ ہم عرض کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ناظرین سے کہ ہمیں یہ چیزوں سے بچنا چاہیے، تو وہ ریکویسٹ یہی ہے کہ تمام تر تعلیمی اداروں میں جو بھی جہاں تربیت ہوتی ہے، چاہے وہ گھر ہے، منچ ہے، ممبر محراب ہے یا تعلیمی ادارہ ہے، جہاں سے تربیت ہوتی ہے وہاں کے سبجیکٹ بننے چاہیے. کیا بات. اب یہ بتائیے کہ ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں یا ہم نے رمضان الشریف کے پروگرام کیے ہیں، ہماری پریپریشن 2-3 مہینے سے چلتی ہے، تب جا کر آپ ایک کام کرتے ہیں نا. درست فرمایا. عید کا کام عید کے دن تو ہم نہیں کر رہے ہوتے ہیں نا. جی ویسے ہی. اسی طرح عید مسلمانوں کو کیسے منانی چاہیے، اس کا بھی بیان یا اس کی بھی تربیت کا سلسلہ گریجولی، ڈراپ بائی ڈراپ، مرحبا. پورے کے پوری. کیونکہ ابھی تو ہم جو بیٹھے ہیں ہم نے تو آج
जितना भी हमारे मटकों में पानी है ना, सारा जो उंडेलना ईद नहीं सारा नहीं उड़ेलना है। अच्छा, सारा हाँ नहीं जी, उड़ेलना। कुछ बचा के भी रखना। असल में ऐसा भी अच्छा, आपके पास तो वैसे ही 3 दिन है ना, 3 दिन करना है। आज आपने वैसे क्या आज के सब दे देना है। इसमें मैं अर्ज करूं, हमारी यूं कहा जाए कि हमारा एक मिजाज भी बन चुका है कि हमने जो है ना वो बिल्कुल एंड टाइम पर काम करना है। अब कल जैसे ही 11 बजे चांद का ऐलान हुआ तो मैं किसी काम से रोड पर ही था, इतना ट्रैफिक रोड पर अचानक से आ गया कि समझ नहीं आया कि हुआ क्या है। अच्छा, पेट्रोल पंप पर लाइनें लग गई, समझ नहीं आया कि क्या कल को पेट्रोल की हड़ताल हो जाएगी, नहीं मिलेगा, क्या वजह क्या है, ऐसा है होना क्या है जो इतना मतलब इमरजेंसी में सबको अर्जेंट में पेट्रोल की जरूरत आ गई। तो ऐसा लगता है कि हमारी कौम का मिजाज बन गया है कि हर चीज की जिसकी बस एंड टाइम पर जाकर काम करना है। इसके बारे में क्या कहेंगे? हमारा लास्ट मोमेंट का मिजाज है, लेकिन ये लास्ट मोमेंट तो नहीं थी ना, ये तो एक कोई भी सडनली एक चीज आ जाती है तो हराहुरी से हो जाती है, घबराहट और बेचैनी से हो जाती है, लेकिन ये मिजाज है जो आप कह रहे हैं ना। कल रात वाला डेफिनेटली, ये एट अ टाइम वाला तो नहीं, वल्लाह आलम कहें कि नहीं कहे, लेकिन ये मिजाज है। लेकिन ये मिजाज तो सिर्फ आम लोगों में क्या, कई मजहबी लोगों में होता है, उन्होंने नमाज़ें आखिरी टाइम पे पढ़नी होती है अल्लाह रहम करे। है या नहीं? जी, काम करें, प्रिपरेशन के साथ, तैयारी के साथ करें। और हमारे लिए भी एक गाइडलाइन मिली है माशाल्लाह, इंशाल्लाह हम भी इसको नियत करते हैं, लेकिन फॉलो इंशाअल्लाह माशाल्लाह। नाजरीन को नियतें कराते हैं, खुद भी तो करनी चाहिए ना। तो मैं खुद ही नादरीन से निकल के यहाँ आया हूँ कि भाई हम अपने बारे में गौर करें। नादरीन विचार वो थोड़ी हमको बोलेंगे कि भाई आप वो तो सुन ही रहे हैं, तो यहाँ हमने खाली हमारी बात तो नहीं की ना, ऐसी बात है, हमने तो घर को भी लिया ना। दुरुस्त फरमाया, बहुत बहुत अच्छा। घर तो सबसे पहला जी इंस्टीट्यूशन है। बिल्कुल बिल्कुल।